औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज सूरह कौसर के एक ख़ास अमल के साथ हाज़िर हैं। ये बरकती नोट, इनामी नोट का अमल है सूरह कौसर का। सूरह कौसर जैसे कि आप जानते हैं कि ये वुसअत रिज़्क़ के लिए, आमदन में इजाफ़े के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, मालो दौलत और खुशहाली के लिए और अमूमी तौर पे ज़िंदगी में जो है बेहतरी और खुशबख्ती के लिए जो है बहुत ही मुफीद है। इसके वज़ाइफ भी और इसके ख़ासतौर पे अमाल जो हैं वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद और पुरअसर हैं। ये जो ख़ास अमल है जो बरकती नोट का, इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो एक नक्श है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने लिखना है एक कागज़ पे, और उसके बाद जो है वो ये कोशिश करें कि इसमें सात मुश्तरी, ये 17 मुश्तरी जो है वो बेसिकली खुशबख्ती से, माल दौलत से और खुशहाली से तल्लुक़ रखता है। इसके अलावा अगर सात शम्स अगर आपको मिल जाती है तो ये बहुत ही अच्छा वक्त है। और जुमेरात का दिन अगर आप ये इस अमल के लिए रखते हैं तो ये बहुत ही बेहतरीन वक्त है। इसके अलावा जुमेरात, जुमा या पीर का दिन जो है उसमें अगर आपको सात मुश्तरी, सात शम्स मिल जाती है तो उस दौरान ये जो है नक्श तैयार करके आपने जो है वो 50 के नोट के ऊपर चस्पा कर देना है। तो उसमें तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है, अपना हिसार करके आप जो है उसके बाद इन्ना अतैना कल कौसर चारों तरफ जो है उसके आप लिखेंगे, और एक साइड पे जो है इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशा बगैर हिसाब, बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है। और दोनों साइडों पे या रज़ाक़ु या नाफ़िउ या वासिउ या नाफ़िउ, जो अल्लाह ताला के नाम है रिज़्क़ के हवाले से, नफ़ा के हवाले से और वुसअत रिज़्क़ के हवाले से वो लिखने हैं। और नीचे जो है बेशक अल्लाह ताला, ये सूरह नाम की आयत है कि सूरह आल इमरान की आयत है कि बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है। तो बेहिसाब रिज़्क़ की ये जो आयत है ये नीचे लिखनी है, और इन्ना अतैना कल कौसर जो है वो ऊपर लिखना है, और दरमियान में जो है वो एक नक्श जो है वो बनाया जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि सूरह कौसर जो है इसका जो अददी तौर पर जो है वो अदाद जो हैं वो 2763 हैं। 2763 जो है उसमें से -30 करके तो 4 पे तकसीम करके जो है वो इसके जो अदाद बन रहे हैं वो 683 हैं जो नक्शी अदाद है, और 13वें खाने के अंदर जो है इसकी जो है कसर हो रही है। अब ये सूरह कौसर का जो नक्श है ये भी साथ आपने इसमें कुंदा करना है। 16 खाने का ये नक्श है और मुरब्बा नक्श है। इसको 683 से 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 और 91, 92, 93, 94 और 94 के बाद कसर आएगी 96, 97, 98 और 99, 699। और ये जो है नक्श आपका पूरा हो गया। अल्लाह ताला के जो नाम है इसमें अस्माउल हुस्ना, जो रिज़्क़ और दौलत से और वुसअत रिज़्क़ से और नफ़ा रिज़्क़ से तल्लुक़ रखते हैं, तो ये भी वो आपने कुंदा कर दिया उसके ऊपर, इस लिख दिए इस पे नक्श पे। और इस जो नक्श के जो है दूसरी साइड जो है वो भी आप इसके अंदर देख सकते हैं कि दूसरी साइड के ऊपर भी जो है वो एक नक्श जो है वो आपने इसी तरीके से चस्पा करना है। इस जो दूसरी साइड है इसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का बॉर्डर जो है चारों तरफ से लगेगा, और उसके साथ साथ जो है इन्ना अतैना कल कौसर का जो है चारों तरफ से बॉर्डर होगा, और जो 3 अस्माउल हुस्ना या रज़ाक़ु या फ़ताहु या गफ़ूर, ये जो है वो इसमें दरमियान में जो है वो लिखे जाएंगे। तो ये अमल जो है आपने दूसरी साइड पर जो है नोट के करना है। 50 का कोई भी नोट आप ले सकते हैं, इसमें 10 का नोट भी ले सकते हैं, 20 का भी ले सकते हैं, 50 का, 100 का, कोई भी बड़ा नोट भी आप रख सकते हैं। लेकिन 50 का नोट जो है तकरीबन जो है नॉर्मल नोट है, इसमें इसके ऊपर ही आप ये अमल तैयार कर सकते हैं। इसको हल्की सी किसी जो है वो ग्लू स्टिक वगैरह से आप लगा सकते हैं। ज़रूरत के वक्त जो है आप इसको उतार भी सकते हैं, इससे नोट जो है वो ज़ाया नहीं होता और वो ख़राब नहीं होता। कई लोग नोट के ऊपर ही लिखाई कर देते हैं, नोट के ऊपर ही ठप्पा लगा देते हैं या मोहर लगा देते हैं, उससे नोट जो है काबिल इस्तेमाल नहीं रहता। ये जो अमल तैयार बना के दिया इसमें नोट जो है वो काबिल इस्तेमाल होता है। और ये नोट जो है बरकती नोट, इनामी नोट, खुशहाली का नोट, खुशबख्ती का नोट, मकनातीसी दौलत का नोट जो है इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। ये नोट आप अपने पास अपने पर्स में रख लें तो अल्लाह के फजल करम से आपके पर्स में दौलत जो है वो जो है हमेशा रहेगी, कभी पर्स खाली नहीं होगा, माल दौलत हासिल रहेगी। अगर आप कारोबार कर रहे हैं अपने गले के अंदर ये नोट रख लें तो अल्लाह के फजल करम से रिस्क में इजाफ़ा होगा, दुकानदारी में, कारोबार में इजाफ़ा होगा, आमदन जो है बढ़ेगी, गले में हमेशा नोट और पैसे बढ़ेंगे। इस तरीके से अगर आप अपने हैंड बैग में रख लेते हैं जिसमें कोई पैसे वगैरह रखते हैं या वैसे ही रख लेते हैं तो उसमें भी अल्लाह के फजल करम से जो है आपको कभी जो है वो माल दौलत की कमी नहीं होगी, खुशहाली हासिल रहेगी।
اس کے علاوہ یہ جو ہے اگر آپ کے پاس کوئی گھر میں پیسے ہیں یا کوئی آپ نے ایکسٹرا کوئی زیورات رکھے ہوئے ہیں یا کوئی انعامی بانڈ رکھے ہوئے ہیں تو آپ ان کے ساتھ بھی یہ نوٹ رکھ سکتے ہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے ان چیزوں میں جو ہے وہ آپ کی برکت ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی زمین جائیداد کا کام کرتے ہیں یا زمین جائیداد سے نفع حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ زمین جائیداد کے کاغذات کے ساتھ یہ نوٹ رکھ دیں تو انشاءاللہ آپ کو زمین جائیداد کے کام میں بھی فائدہ ہوگا، اور زمین جائیداد جو اگر کوئی فروخت کرنا چاہ رہے ہیں اچھی قیمت پہ تو اس پہ بھی اچھے آپ کو جو ہے وہ نفع حاصل انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہوگا۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ ستاروں کی کوئی نحوست چل رہی ہے، آپ کے اوپر کوئی گردش چل رہی ہے، آپ کے اوپر کوئی بندش کے اثرات ہیں، کوئی سحر جادو کے اثرات ہیں جس کی وجہ سے آپ کی روزگار بند ہو چکا ہے، کاروبار بند ہو چکا ہے، تو آپ یہ جو اللہ کے فضل و کرم سے یہ نوٹ ایسی برکت کا حامل ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے یہ آپ کی جتنی بھی نحوستیں ہیں، گردشیں ہیں، بندشیں ہیں، ختم ہو جائیں گی۔ آپ کی مال و دولت کے خزانے جو ہیں وہ آپ پہ کھل جائیں گے، اور چاہے قرض آپ کے اوپر لاکھوں کا کروڑوں کا قرض ہے، اللہ کے فضل و کرم سے چند دنوں میں ہی اس کے قرض کی ادائیگی کا جو ہے وہ بندوبست ہو جائے گا۔ تو یہ ایک بہت ہی کراماتی اور برکاتی نوٹ ہے، اور یہ سورہ کوثر کا خاص عمل ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ کہ جب آپ نے یہ نوٹ تیار کرنا ہے تو 129 بار جو ہے یا 29 بار دونوں آپ کر سکتے ہیں فگر۔ 29 بار بھی پڑھ سکتے ہیں اگر وقت آپ کے پاس قلیل ہو تو 29 بار، ورنہ 129 بار جو ہے وہ سورہ کوثر پڑھیں، اور اول آخر آپ نے 7 دفعہ جو ہے درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ نے جب اس کو یہ پڑھنی ہے سورہ کوثر تو ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھنا ہے۔ تو یا 129 بار یا 129 بار پڑھ کے آپ جو ہے اس نوٹ کے اوپر پھونک دیں اور یہ ایک دم کر دیں، اور وہ نوٹ جو ہے اپنے پاس اپنے پرس میں، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، دکان میں، دفتر میں، کاروبار میں، کہیں بھی رکھ لیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ نوٹوں کی برکت سے جو ہے آپ پہ مال و دولت کی بارش ہوگی، کشادگی رزق ہوگا، آمدن میں اضافہ ہوگا، خوشحالی حاصل ہوگی۔ اگر کوئی آمدن کوئی کام آپ کا پھنسا ہوا ہے جس کی وجہ سے مال و دولت کی رکاوٹ پیدا ہوئی ہے تو اللہ کے فضل کرم سے وہ حالات سازگار ہو جائیں گے، حالات آپ کے حق میں ہو جائیں گے۔ قرضے کی ادائیگی میں اگر مشکل ہو رہی ہے تو قرض ادائیگی میں اب آسانی ہو جائے گی۔ کسی قسم کی کوئی اور بھی آپ کی کوئی حاجت ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ برکاتی نوٹ جو ہے سورہ کوثر کا خاص عمل ہے، اس سے اللہ کے فضل و کرم سے اس کی برکت سے جو ہے آپ کے تمام جتنے بھی معاشی مسائل ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم سے حل ہوں گے۔ تو اس نوٹ کے حوالے سے کے علاوہ اگر آپ کوئی ذائچہ استخارہ اپنا بنوانا چاہ رہے ہیں، اپنا لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، ذائچہ استخارہ بنوانے کے لیے نام، والدہ کا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ یا ایج جو ہے وہ واٹس ایپ کر دیں، اور آپ جو ہے وہ اس کے علاوہ ہمارے کمنٹ میں جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کمنٹ جو ہے وہ دے دیں یوٹیوب چینل پہ، تو آپ کو انشاءاللہ جو ہے آپ کے سوال کا جواب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ ایک سوال کا جواب آپ کو فری دے دیا جائے گا، ایک سے زائد اگر آپ نے پوچھنا ہے تو اس کا آپ فیس ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمارے نمبرز نیچے دیے گئے ہیں، آپ لکی سٹون حاصل کر سکتے ہیں۔ کتنے وزن کا سٹون آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کس رنگ کا بہتر رہے گا، کس دن پہننا چاہیے، وہ پوری تفصیل سے آپ کو گائیڈ کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لوح تیار کروانا چاہتے ہیں کسی بھی مقصد کے لیے، لوح مشتری تیار کروانا چاہتے ہیں، لوح شمس تیار کروانا چاہتے ہیں، لوح زحل بنوانا چاہتے ہیں، لوح عطارد، لوح مریخ یا لوح قمر یا 7 ستاروں کی لوح، 12 برجوں کی لوح بنوانا چاہتے ہیں تو آپ اس سلسلے میں بھی ہمارے نمبر دیے گئے ہیں نیچے اسکرین پر، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو بھی لائک کر لیجئے، سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو بھی لائک کر لیجئے، اور یہ جو عمل ہے بڑا طاقتور عمل ہے، اس کی سب کو اجازت ہے، جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں وہ آپ جو بھی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو اجازت ہے، لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ ہمارے چینل پہ جو ہے لائک کر لیں ویڈیو کو، اور ساتھ ساتھ جو ہے کمنٹ میں جو ہے وہ کمنٹ دے دیں، تو آپ کو اس عمل کو بنانے کی اجازت آپ کو حاصل ہوگی۔ اگر آپ کو بنانے میں کوئی دقت ہو رہی ہے تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو یہ برکاتی نوٹ جو ہے وہ بنا کے دیں گے، آپ ہمارے سے ہدیہ ادا کر کے یہ نوٹ جو ہے وہ بنوا کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ خوش بختی کا، خوش قسمتی کا اور کراماتی اور برکاتی نوٹ جو ہے وہ انشاءاللہ آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا۔ تو دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری، آسانی، کامیابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔